ولی المظلومین، ولی المستضعفین، ولی اللہ، آیت اللہ، دلیل اللہ، برہان اللہ، قوت اللہ، قدرت اللہ، نعمت اللہ، لطف اللہ، حیبت اللہ، ذکر اللہ، لقاء اللہ، جنب اللہ، وجہ اللہ، عین اللہ، حسن اللہ، ید اللہ، صراط اللہ، سبیل اللہ، سورت اللہ۔ لاکھ شکر ہے ذات کا جس نے ہمیں محسنین توحید کا ذکر کرنے اور سننے کا شرف عطا کیا۔ سب سے مجلس جاری ہے۔ میں سمجھتا تھا کہ میں خود ہی پڑھ بھی رہا ہوں اور سن بھی رہا ہوں، میرے مالک کا ذکر ہو رہا تھا۔ اب جتنا آپ نے سنا میں اس سے آگے سفر کو شروع کرنے لگا۔ یعنی پہلی منزل تھی کہ اس ذات کا ذکر ہو۔ مولا جانتا ہے میں ہوائی باتیں نہیں کر رہا، آپ کیسٹیں سیڈیاں پرانی نکال لیں پڑھنے والوں کی۔ امام زمانہ کا ذکر بہت کم ہوتا تھا، کوئی تھوڑا تھوڑا۔ اب کتابیں ہیں، جس زمین کے شعر یہ جھنڈوی صاحب نے پڑھے ہیں کہ ان کا محل آباد نظر آئے۔ کسی کو پرانے اشعار میں سے کسی کو کوئی یاد ہے تو پڑھے۔ اس نعمت کی ذرا قدر کرنی ہے، بے توجہی نہیں کرنی۔ تو اگر آپ مجھے اب اجازت دیں تو یہ سرکار کی غیبت کا مطلب کیا ہے؟ میری آواز تو پہنچ رہی ہے نا سر؟ دیکھو یہ سارے بزرگوں نے جو ذکر کیا ہے، میں جو میرے مالک کا ذکر کرے اس کی نالین اپنے سر کا تاج سمجھ، اور پھر جو ادب سے کرے، عشق سے کرے۔ بہرحال یہ ایک جیسی کیفیت و منزل ہر ایک کی نہیں ہے۔ بہرحال شکر ہے ذکر ہو رہا۔ میں نے ایک کتاب میں دیکھا کہ ایک ملعون بڑا تنگ کرتا تھا، تو مومن مولا کی بارگاہ میں استغاثہ کرتا تھا کہ مولا اس نجاست سے زمین کو صاف کرو۔ سمجھ تو رہے ہو نا؟ تو اس کا یہ استغاثہ قبول نہیں ہوتا تھا۔ کچھ دیر مدت کے بعد خود مالک نے فرمایا کہ کل وہ نجاست سے زمین پاک ہو جائے گی۔ تو اس نے کہا مولا میں تو مدت سے کہہ رہا تھا اس کو سنبھو، بڑا بے ادب ہے، گستاخ ہے، آپ کا بھی بے ادب مومنین کو بھی تنگ کرتا ہے۔ تو کہا استغاثہ تیرا پہلے ہی سن لیا تھا، عمل درآمد آقا آج کر رہے ہو۔ کہا اس بے غیرت کا بھی ایک ہم پہ احسان تھا، اور ہمارا گھرانہ ہے کہ بدلہ دیتے ہیں۔ توجہ ہے یا نہیں؟ ہاں، ملعونوں کو ادھر ہی دے دیتے ہیں تاکہ ادھر حقدار نہ رہے۔ جان رہے ہو؟ حیدری، بڑے خاص لوگ بیٹھے ہو، ذرا میں جو عرض کر رہا ہوں اس پہ غور کرنا۔ ملعونوں کو ادھر ہی دیتے ہیں تاکہ ادھر اس کا کوئی استحقاق نہ رہے۔
जहन्नम ही उसका हक बन जाए। समझ आ? तो कहा मौला आप पे, ये सैयद कसरा की सरजमीन है और किताब की यही लफ्ज़ है, आप पे मौला, कैसा ये आदल और करीम घराना। कहते हैं इस मलऊन ने एक किताब लिखी हमारी दुश्मनी में, लेकिन उसमें इसने मेरा जिक्र किया। कोई सुना है मेरी बात? उसमें इसने यानी इमाम ज़माना का जिक्र इतना गुम हो चुका था। तो आज फिर हम बच्चों शुक्र अदा करें न करें कि सुबह से आप तक सरदार की आवाज़ आपके कानों तक पहुंच रही है। इस नेमत का शुक्रिया अदा करते हुए दोनों हाथ बुलंद करके नारा हैदरी। अब मैं इस बात को आगे लेके चलने लगा हूँ। ये जो बुजुर्गवार पढ़ते हैं मौला आ जाओ, मौला हम आँखें बिछाए बैठे हैं, मौला आप तशरीफ़ लाएं, इसका मतलब क्या है? मौला आ जाओ, इसके क्या मतलब है? तवज्जो है जी? वो कौन सी जगह है जहाँ पे वो है नहीं? ज़रा जागना। देखो मैं तरदीद नहीं कर रहा, ये जितना शऊर था मैंने शुक्र किया है कि शुरू किया है, लेकिन अब यहाँ ही तो नहीं रुकना, सफ़र और है ना। अब मेरा दिल चाहता है दूसरे स्टेप को शुरू किया जाए। करूं या ना करूं? कोई ज़ीने तय तो करने हैं ना आखिर इस सफ़र के। लो मेरे किबला, वो कौन सी जगह है जहाँ पे वो ये वजहुल्लाह है? जो बुजुर्गवार तशरीफ़ फरमा है वो मेरी बात को समझ, इनका चेहरा अल्लाह का चेहरा नहीं, ये माने गलत हैं और अपने पास से किए गए हैं। कह दिया जाता है इनका हाथ अल्लाह का हाथ है, इनके कान अल्लाह के कान हैं और इनका चेहरा अल्लाह का नहीं, इनका चेहरा अल्लाह का चेहरा नहीं, ये खुद वजहुल्लाह है। यानी सर से लेकर नालैन तक ये वजहुल्लाह है। माशाल्लाह। वज को वज क्यों कहते हैं? चेहरे को चेहरा क्यों कहते हैं? दोस्तों वज ये अरबी के लफ्ज़ हैं, इस्तेमाल होते हैं। यद को यद क्यों कहते हैं? अब वो सारे मैं बयान करूं वो तो बात लंबी हो जाएगी, बस एक कह के मैं आगे जाने लगा हूँ। वज को वज, चेहरे को चेहरा इसलिए कहते हैं कि चेहरा जिसका चेहरा हो वो चेहरे से पहचाना जाता है, यानी शक ख़त्म हो जाता है उसके पहचानने में कि वो है कि नहीं। तवज्जो है या नहीं? नहीं, मैं शायद नहीं समझा सका। देखो हर बंदे की अपनी, अब मेरी वो एज नहीं, कभी मैं भी आगा साहब की तरह पढ़ता था, अब वो मुझ में ज़ोर नहीं है और किबला बड़े अच्छे आलिम हैं और मैं समझता हूँ ये नेमत है खुदा की। अल्लाह ने बंदोबस्त तो किया है कि कोई ये ना कहे कि विलायत का बताने वाला नहीं मिला, वगरना हम जलालत की मौत न मरते। बहरहाल जो मैं अर्ज़ करने लगा हूँ वो इल्म में बहुत आला है, बड़ा पढ़े हैं, इनका बचपन मेरे पास ही